बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं राना उसैर हूँ। 10 मार्च 2026 मंगल का दिन। ईरान अमेरिका की जंग को लेकर आखिर वो खबर सामने आ रही है जिसने इस वक्त सबको हिलाकर रख दिया है। साबिक अमेरिकी इंटेलिजेंस ऑफिसर उनकी जानिब से एक बहुत बड़ा दावा, बड़ा होनलाक और बड़ा तशवीशनाक दावा जिसने पूरी दुनिया झंझोड़ दी है और ये बता दिया है कि ईरान के पास ऐसी कौन सी खुफिया टेक्नोलॉजी है जिसने ये सब करके रख दिया है। टॉप ब्रेकिंग न्यूज इस्राएली वज़ीर-ए-आज़म के हवाले से सामने आ रही है। नेतन्याहू वो पूरी फैमिली समेत कहां पर हैं, 4 दिन से नजर नहीं आ रहे, गायब हैं। उनके हवाले से क्या दावे इस वक्त किए जा रहे हैं, इंटरनेशनल मीडिया क्या रिपोर्टिंग कर रहा है, तमाम तर तफसीलात बमा हकाइक और बमा सबूत आपके सामने रखी जाएंगी। और दूसरी जानिब ईरान के न्यूक्लियर प्रोग्राम के ऊपर अटैक हुआ है, ईरान के बैलिस्टिक मिसाइल सिस्टम के ऊपर अटैक हुआ है, जिसको लेकर ईरान का मौकफ भी सामने आ गया है। और फिर तल अबीब, वहां पर जो ईरानी मिसाइलों ने तबाही मचाई है, तल अबीब इस वक्त खंडरात का मंजर पेश कर रहा है। और ईरानी मिसाइलों के हवाले से क्या खबरें हैं जिसको भारतीय मीडिया तक रिपोर्टिंग करने पर मजबूर हो गया, जिसको जो है वो कश्मीरी मीडिया रिपोर्ट कर रहा है और दीगर मीडिया आउटलेट्स रिपोर्ट कर रहे हैं। हालांकि बड़ा कंट्रोल्ड मीडिया है, खबरें बाहर नहीं निकल पा रही थी, लेकिन खबरें क्या इस वक्त सामने आ रही हैं, इस हवाले से भी कुछ इंपॉर्टेंट डिटेल्स आपके सामने रखी जाएंगी। आगे बढ़ने से पहले मेरी आप सबसे दरख्वास्त होगी कि आपने इस चैनल को लाजमी तौर पर सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। कमेंट सेक्शन में आप अपनी फीडबैक, अपनी राय का इजहार जरूर करें कि आप इस जंग के हवाले से अपनी क्या राय रखते हैं। नाज़रीन इकराम, सबसे पहले तो अमेरिकी वज़ीर ख़ारजा अब्बास आराग़ची जो है उनका बयान सामने आया। उन्होंने कहा कि इन्होंने हमारी जोरी तनसीबात पर हमले किए लेकिन हमारे न्यूक्लियर प्रोग्राम को तबाह न कर सके। उन्होंने हमारी न्यूक्लियर मिसाइल फैसिलिटीज पर हमले किए मगर इसके बावजूद हमारे मिसाइल इन पर फायर हो रहे हैं। हम मुकम्मल तौर पर तैयार हैं कि जितनी जरूरत पड़े और जितना वक्त लगे मिसाइल से इन पर हमले जारी रखेंगे। अब ईरान जो है वो रिटेलिएशन तो दे रहा है, ईरान के पास मिसाइल भी हैं, काफी स्टॉक पाइल मौजूद है। ईरान ने कामयाबी के साथ जो है वो डिफेंस सिस्टम्स को भी तबाह किया है, चाहे वो थॉट डिफेंस सिस्टम हो या आयरन डोम मिसाइल डिफेंस सिस्टम हो, रडार सिस्टम को तबाह किया है। और दीगर मिडल ईस्ट की कंट्रीज के अंदर वो ऑयल रिफाइनरीज पर हमले कर रहे हैं, जिसके बाद आपने देखा कि तेल की कीमतें अचानक से खतरनाक तरीन सूरत हाल, आपने देखा कि वो $115 फी बैरल तक पहुंची। फिर डोनाल्ड ट्रंप जो है वो उनको हंगामी तौर पर खिताब करना पड़ा, रात को उनको यह बताना पड़ा कि जंग खत्म हो रही है, हम जंग खत्म कर चुके हैं। ये डोनाल्ड ट्रंप को क्यों बताना पड़ा? क्योंकि दुनिया में हंगामी तौर पर जो तवानाई का बहरान आने वाला था, इक्तिसादी बहरान आने वाला था, मौशी बहरान आने वाला था, और उससे बचने के लिए डोनाल्ड ट्रंप को कहा गया कि खुदा का वास्ता है आप जाकर कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस करें ताकि सूरत हाल को काबू में लाया जा सके। तो उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद दुनिया में तेल की कीमतें जो है वो 30% तक गिर गई। लेकिन जो अमेरिका के कौमी सलामती के साबिक मशीर है जॉन बोल्टन, उनकी जानिब से जो इस वक्त कहा गया है वो बड़ा हैरानकुन है। उन्होंने कहा कि अगर ईरान जंग के मामलात खराब होते हैं और मतलूबा नताइज नहीं मिलते तो अमेरिकी सदर ट्रंप इसका जिम्मेदार नेतन्याहू को करार दे देंगे, क्योंकि ट्रंप हमेशा समझते हैं कि वो विनर है और कुछ कर गड़बड़ होती है तो उसका जिम्मेदार कोई और है। ये जनाब साबिक कौमी सलामती के मशीर बात कर रहे हैं ट्रंप के, तो इसका वाज़ेह तौर पर मतलब नजर आ रहा है कि इनको मतलूबा नताइज नजर नहीं आ रहे और इसी वजह से जो बैक एंड है वहां पर कोशिशें हो रही है अमेरिका की जानिब से कि जंग बंदी करवाई जाए, क्योंकि अगर अमेरिका की फौजें ईरान में उतरती हैं और ईरान रिटेलिएशन देने के लिए तैयार है और अगर ईरान अमेरिका की फौजों का कब्रिस्तान बन गया तो फिर क्या सूरत हाल होगी। ये अफगानिस्तान नहीं है, शायद अफगानिस्तान से भी ज्यादा खतरनाक तरीन सरजमीन है ईरान। तो ईरान के अंदर जमीनी जंग छेड़ना बहुत मुश्किल नजर आ रहा है, जो कि मैं बात नहीं कर रहा, वॉल स्ट्रीट जर्नल बात कर रहा है, अमेरिका के अपने तजिया निगार बात कर रहे हैं, उनके अपने कौमी सलामती के साबिक मशीर जो हैं वो जनाब बात कर रहे हैं। लेकिन जो अमेरिका की शिकस्त के क़यामत खेज मनाज़िर आप देख सकते हैं कि अमेरिका जो है वो इस वक्त बुरी तरह से फंस चुका है। डोनाल्ड ट्रंप बुरी तरह से फंस चुके हैं। वो किराए की जंग जीतने आए थे और उनको कहा गया था कि आप ये जंग छेड़े, आप विनर होंगे, आप फातेह ईरान होंगे। लेकिन अगर इन्होंने 4500 मिसाइल मारे तो ईरान ने 3500 मिसाइल इसराइल और अमेरिका पर फायर किए। और दूसरी जानिब जो टॉप अमेरिकी ऑफिसर हैं वो इस वक्त जनाब क्या रिपोर्ट कर रहे हैं, क्या उन्होंने इस खबर दे दी है, वो उस तरफ तो मैं आता हूं, लेकिन आप तल अबीब की खबरें जनाब सुन लें। हिजबुल्लाह ने इसराइल में फौजी हेडक्वार्टर पर बड़ा मिसाइल हमला किया जिसमें 16 अफराद जो है वो जनाब जख्मी हो गए, इंटरनेशनल मीडिया की रिपोर्टिंग। और फिर उसके अलावा ईरान जो है उसने तल अबीब में वाक़ खलाई अड्डे को निशाना बनाया और जिसमें स्पेस कम्युनिकेशन यानी कि खलाई निजाम से जो मुंसलिक सेंटर से वो तबाह किया गया, यानी कि कम्युनिकेशन सिस्टम जो है उनको जैम किया जा रहा है, उनको उस पर टारगेट किया जा रहा है। और ईरान स्ट्रेटजी के साथ सारा कुछ
کر رہے ہیں. اور اگر اس کے پیچھے کہیں کہ صرف ایران ہی سارا کچھ کر رہا ہے تو بالکل نہیں, چائنا اور رشیا بھی ایران کی مدد کر رہے ہیں. یہ دیگر بلومبرگ بھی رپورٹ کریا کہ چائنا نے سیٹلائٹ امیجز دیں, رشیا نے بھی دیں, اور دیگر میزائل سسٹم ہو, ریڈار سسٹم ہو, اور سیٹلائٹ امیجز دے کر چائنا ایکوریسی کے ساتھ جو نشانے بنا رہا ہے ایران, تو اسی وجہ سے بنا رہا ہے کہ ان کو رشیا اور چائنا کی مدد حاصل ہے, اور 100% ایکوریسی کے ساتھ ایران اپنے ٹارگٹس کو اچیو کر رہا ہے. تو یہ ایک طرف تو جنگی بڑی خطرناک قسم کی جناب صورتحال بنتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے. اب مجتبیٰ خامنئی, آیت اللہ خامنئی کو ٹارگٹ کیا گیا. امریکہ اور اسرائیل نے ایک جوائنٹ ملٹری آپریشن جو ہے وہ کیا تھا, اور اب وال اسٹریٹ جرنل اس حوالے سے کیا رپورٹ کرتا ہے. ظاہر ہے آیت اللہ خامنئی کے بعد مجتبیٰ خامنئی جو ان کے بیٹے ہیں وہ ان سے بھی زیادہ سخت موقف رکھتے ہیں امریکہ اور اسرائیل کے حوالے سے. ان کے بیٹے اب سپریم لیڈر جو ہیں منتخب ہوئے ہیں. وال اسٹریٹ جرنل اس حوالے سے رپورٹ یہ دی ہے کہ ٹرمپ کا خیال تھا کہ ایران کے سپریم لیڈر کو مارے جانے کے بعد نیا لیڈر, ایسا شخص آئے گا جو امریکہ سے تعاون کرے گا یا حکومت گر جائے گی, لیکن یہاں معاملہ الٹا ہو گیا. یعنی کہ رضا پہلوی دیگر اندر کے لوگ ایسے نہیں ان کے پاس آئے جو کہ وہاں پر ٹیک اوور کر لیتے. امریکہ جو ہے وہ اس گول کے اندر ناکام نظر آیا, اور اب علی خامنئی کا بیٹا مجتبیٰ خامنئی آ گیا ہے جو امریکہ سے بدلہ لینے کا اعلان کر رہا ہے, اور معتدل نہیں ہے بلکہ انتہائی سخت ہے. تو امریکہ سے بدلہ اب لے لیا گیا. بدلہ کیا, میں آگے چل کر آپ کو بتاتا ہوں. اب ٹرمپ کی نیندیں اڑ گئی ہیں. یہ کون بات کر رہا ہے؟ یہ میں نہیں بات کر رہا, بلکہ اسرائیل کا میڈیا بات کر رہے ہیں کہ نئے سپریم لیڈر مجتبیٰ خامنئی کے آنے کے بعد ٹرمپ نے کہا ہے کہ اب وہ سکون سے نہیں رہ سکتے ہیں. تو ہو سکتا ہے کہ اب نئے سپریم لیڈر کو جو ہے وہ ٹارگٹ کر لیا جائے, ان کو بھی راستے سے ہٹایا جائے. اور ڈونلڈ ٹرمپ نے کل اپنی پریس کانفرنس میں کہا کہ وہ اپنی جو نئی جو ان کی ایران کی قیادت ہے وہ ان کو بھی راستے سے ہٹائیں گے. اب جو سابق امریکہ کے انٹیلیجنس چیف ہیں انہوں نے ہوشربا انکشافات کر دیے. بڑی جو ہے وہ تباہکن صورتحال ہے. سوال یہ ہے کہ اسرائیل کی وزیر اعظم اس وقت کہاں پر؟ پچھلے 4-5 دنوں سے ان کی کوئی ایکٹیویٹی نظر نہیں آ رہی. امریکہ سے کچھ ہائی لیول ڈیلیگیشن نے اسرائیل جانا تھا, انہوں نے نیتنیاہو سے ملاقات کرنی تھی, وہ اچانک سے دورہ جو ہے وہ منسوخ ہو گئے, ملتوی ہو گئے. یہ کیا معاملہ ہے؟ اور پھر ایران نے ان کے گھر پر خیبر شکن میزائل مارے, اور اس کے بعد یہ خبریں بھی چلیں کہ ان کا جو بھائی ہے وہ ایرانی میزائلوں کے اندر جناب ان کو پھڑکا دیا گیا, ان کو ٹھوک دیا گیا. اور پھر ایک ایسا شیلٹر بھی تباہ ہوا ہے جہاں پر ان کے اعلیٰ حکام جو ہے موجود تھے. ایک ایسا شیلٹر ایران نے تباہ کر دیا جہاں پر ان کے اعلیٰ حکام موجود تھے. یعنی کہ کچھ ہائی لیول پروفائل جو ٹارگٹس ہیں ان کو ایران جو ہے اس نے ٹارگٹ کیا ہے. تو یہ سوالات یہاں پر جنم لیے کہ پھر نیتنیاہو صاحب جو ہیں وہ کہاں پر موجود ہیں, چاند دن سے کہاں پر ہیں. سابق امریکی میرین آفیسر ہیں, ان کی جانب سے دعویٰ کیا گیا, یہ انٹیلیجنس آفیسر رہ گئے اور ان کو امریکہ کے اندر بین کیا گیا. یہ عام طور پر رشیا کے نیوز چینل پر جا کر اپنا تجزیہ دیتے ہیں, تو بڑا تباہکن تجزیہ ان کا ہوتا ہے. تو انہوں نے بہت ساری پیشن گوئیاں کی کہ اگر امریکہ اس جنگ کا حصہ بنے گا تو امریکہ جو ہے وہ تباہ ہو جائے گا, مڈل ایسٹ کے اندر جو ہے وہ بہت بڑی تباہی ہوگی, دنیا میں تیل کا بحران کھڑا ہو جائے گا. تو سب کچھ ہوا ہے, ان کی وہ پیشن گوئیاں جو ہیں وہ سچ ثابت ہوئی ہیں. تو اب امریکہ کے یہ میرین آفیسر ہیں سابق, ان کی جانب سے دعویٰ کیا گیا کہ انہوں نے کہا کہ ایران نے جو اسرائیلی وزیر اعظم ہیں ان کے بھائی کو مار دیا, ان کو ٹھوک دیا. یہ بہت بڑا دعویٰ ہے کہ میں بات نہیں کر رہا, یہ کوئی جو ہے وہ میڈیا آؤٹ لیٹس کو رپورٹ نہیں کر رہا. میں آپ کو پہلے ڈسکلیمر دے رہا ہوں کہ کوئی میڈیا آؤٹ لیٹ اس کو رپورٹ نہیں کر رہا, بلکہ سابق امریکی انٹیلیجنس آفیسر اس کو رپورٹ کر رہے ہیں کہ ان کو جناب راستے سے ہٹایا گیا ہے. تو یہ ایک بہت, اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ ایک بہت بڑا منسٹر وہ بھی بری طرح سے زخمی ہے. تو لہٰذا یہ ایک بہت بڑا کلیم ان کی جانب سے کیا گیا ہے, بہت بڑا دعویٰ ہے. یہ ایسا کہیں کہ ایران کے جو آیت اللہ خامنئی جن کو راستے سے ہٹایا گیا اس کا بدلہ لیا گیا. اور یہ اس وقت دعویٰ سامنے آ رہا ہے کہ جب مجتبیٰ خامنئی نے ٹیک اوور کیا, وہ جانشین مقرر ہوئے ہیں. تو اس سے نظر آتا ہے کہ ایران بہت سخت پوزیشن میں ہے, اور وہ میزائلوں کے اوپر میزائل مارتا چلا جا رہا ہے. اس کی میزائلوں نے تباہی مچائی ہے, چاہے وہ خیبر شکن میزائل ہو, چاہے وہ ہائپرسونک میزائل ہو, بیلسٹک میزائل ہو, کوئی بھی ہو. یہ جو ہے وہ ایران بتا رہا ہے کہ وہ ریٹیلیشن دینے کے لیے مکمل طور پر تیار ہے. اور اگر کسی ملک کی فوج ان کے ملک میں آتی ہے تو پھر کیا حشر نشر ہوگا, یہ ان کے بیانات سے آپ کو نظر آ جانا چاہیے کہ پھر ایران جو ہے وہ مزید ڈیفینسو موڈ کے اندر جائے گا اور مزید وہ تباہی پھیرے گا. اب تک کے لیے اتنا ہی, اپنا خیال رکھیے گا اور اس چینل کو اپنے لازمی طور پر خیال رکھنا ہے. اللہ نے کے بان پاکستان زندہ باد.